नामुद्दुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ अली राव अल रज़ाकी हेल्थ रिकवर की जानिब से आपकी रहनुमाई के लिए हाज़िर हूँ। आज का जो मौजू है ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, चूँकि हमारी तमाम वीडियो इंशाल्लाह अगर हमारे दोस्त अहबाब अगर गौर से इन चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे तो मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा फ़वाइद उनकी ज़िंदगी में उनके मुंतज़िर होंगे और बहुत ज़्यादा फ़ायदे भी उठाए जा सकते हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बनाई चीज़ों में बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। लेकिन हम नुकसान तब उठाते हैं कि जब हम चीज़ों को उसकी कंडीशन के मुताबिक या उसकी रूह के मुताबिक इस्तेमाल नहीं कर पाते। जैसे आज हम बात करने लगे हैं मटर के हवाले से, जिसको ग्रीन पीस कहा जाता है। अब ग्रीन पीस ये मटर छोटे छोटे दाने होते हैं ग्रीन कलर के, लेकिन अल्लाह पाक ने इसके अंदर बड़ी चीज़ें रखी हुई हैं। लेकिन इसको इस्तेमाल हम अगर पाकिस्तान के हवाले से देखते हैं तो फिर हम इसके मिजाज का भी तयन पहले करते हैं और फिर हम बताएंगे, क्योंकि ये ज़्यादातर हमारे पाकिस्तान के एरिए की सब्ज़ी है और जो यहाँ ज़्यादा इस्तेमाल होती है। बैरून मुल्क का तो ख़ास अंदाज़ा नहीं है, लेकिन चूँकि पाकिस्तान में इसका सीज़न आता है और ये वाफिर मिकदार में मार्केट में लंबे अरसे के लिए मौजूद होता है। अब मटर का इस्तेमाल हम तब करेंगे जब हम पहले इसके मिजाज को समझेंगे और फिर ये देखेंगे कि कौन कौन लोग हैं जो इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसमें बहुत सारी चीज़ें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखी हैं, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन चूँकि हम फ़ायदे के हवाले से बात करेंगे कि फ़ायदा हम कहाँ उठा सकते हैं, ताकि फिर हम बात करेंगे नुकसान कहाँ होगा हमें, ये भी हम आपके सामने इंशाल्लाह रखेंगे। तो मैं ये चाहता हूँ कि हमारे जो नए आने वाले दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें, ताकि इंशाल्लाह मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके सामने हाजिर होंगी। और जो अभी आपके प्रॉब्लम है आप उनको हमारे सामने डिस्क्लोज़ करें, इंशाल्लाह फिर ज़रूर आपके सामने लेके आएंगे वो तमाम हक़ाइक़ जो अभी तक आपकी आंखों से छुपे हुए हैं। अगर हम मटर की बात करते हैं तो मटर का इस्तेमाल आप हार्ट डिजीज़ के हवाले से कर सकते हैं, दिल के हवाले से कर सकते हैं। और दिल की उस कैफियत में, जैसे मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया, कि वो चीज़ जो खुश्क सर्द मिजाज की हामिल है उसका ताल्लुक़ इंसान के मस्कुलर सिस्टम के साथ होता है। और जब मस्कुलर सिस्टम के साथ होता है तो फिर ऐसे लोगों को इस्तेमाल करना चाहिए जिनको दिल के मसाइल का सामना करना पड़ता है। जैसे गुड कोलेस्ट्रॉल आ जाता है या गुड फैट आ जाती है, ये दोनों सूरतें, या ब्लड शुगर आ जाता है, ये तीसरी सूरत, क्योंकि इसके अंदर वो तमाम चीज़ें मौजूद हैं जो मीठे को जज़ब करने की सलाहियत रखती हैं और आपके जो लबलबा है उसको, आपके जो पेंक्रियाज है उसके ऊपर दबाव को बैलेंस करने का सबब बनती हैं। क्योंकि हमें यूरिन जब ज़्यादा पास होना शुरू होता है या ज़्यादा हमें यूरिन होना शुरू होता है, ये टाइप 1 की कंडीशन है। कभी भी टाइप 2 की कंडीशन में यूरिन ज़्यादा मिकदार में पास नहीं होगा। और जब भी ऐसी कंडीशन हो कि शुगर टाइप 1 है और आपको यूरिन, आप 1 गिलास पानी पीते हो और आपको 2 से ढाई गिलास पानी पेशाब की सूरत में बाहर निकलता है और यूरिन भी बिल्कुल सफ़ेद कलर का है, वाइट कलर का है, तो आप इसका इस्तेमाल आंखें बंद करके कर सकते हैं। अब इसके बारे में बात करते हैं, बताते हैं कि इसके अंदर सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या क्या चीज़ें रखी हुई हैं, और फिर हम उसके बाद ये भी बताएंगे कि कौन कौन लोग हैं जो इसको नहीं खा सकते, इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसमें कैलोरीज़ हैं, इसमें कार्बोहाइड्रेट्स है, इसमें फाइबर है, इसमें मैग्नीज़ है, इसमें पोटाशियम है, इसमें प्रोटीन है, इसमें सोडियम है, इसमें विटामिन के है, इसमें विटामिन ई है, इसमें विटामिन B1 है, इसमें विटामिन B9 है। अब ये सारी जो कंडीशन है ये सारी इस बात का इजहार करती है, इसमें जितने भी विटामिन हैं, कैलोरीज़ है, फाइबर है, इसमें पोटाशियम है, जितनी भी चीज़ें हैं ये सब की सब उस वक्त में इस्तेमाल हो सकती हैं कि जब आपके जिस्म में रतूबात बढ़ जाती हैं, आपके जिस्म में खुश्की कम होती है, तेज़ाबियत कम होती है, आपके पेट में गैस पैदा नहीं होती और आपको यूरिन बार बार पास होता है, आपको पखाना आता है, वो भी वाइट कलर का आता है और ज़्यादा मिकदार में आता है, और आपको चक्कर आते हुए महसूस होते हैं, आपकी ज़ुबान का कलर बिल्कुल सफ़ेद हो चुका है। और ऐसी हालत में याद रखिएगा, कभी भी कब्ज़ के मसाइल नहीं होते, कभी भी गैस के मसाइल नहीं होते, तो तभी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसकी 2 हालतें आपको ऐसी बयान करते हैं जहाँ पे इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब नंबर 1 कौन सी है जो इसकी इस्तेमाल करने की जगह है, जहाँ पे आपको गैस का मसाइल का सामना बिल्कुल नहीं करना पड़ता, यानी आपके जिस्म में हरारत कंप्लीट है, हरारत बेहतर है आपके जिस्म में, और आपको भूख सही लगती है, हाजमा ठीक होता है, आपके जिस्म में खुश्की मौजूद नहीं है, आप लाइट वेट हैं, ईजी हैं, तो आप मटर का इस्तेमाल कभी कभी कर सकते हैं।
لیکن اگر آپ کے جسم میں رطوبات بڑھ گئی ہیں تو بھی آپ اس کا استعمال آنکھیں بند کر کے کر سکتے ہیں۔ اب تیسری ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پہ اس کا استعمال بالکل نہیں ہو سکتا، کسی صورت میں نہیں ہو سکتا۔ اگر کوئی ایسا انسان مٹر کا استعمال کرنا شروع کرے گا تو وہ اپنی بیماری کو دعوت دے گا، وہ اپنے قانون کو توڑنے کی کوشش کرے گا جو اللہ رب العزت نے بنایا ہوا ہے۔ چونکہ مٹر کا مزاج خشک سرد اللہ نے ترتیب دیا ہے، تو خشک سرد ہونے کے ناطے اس کا کام ہے یہ جگر کو سلو کرنے کا سبب بنتا ہے۔ اگر جگر کے اوپر پہلے ہی دباؤ کم ہے، رطوبات بہت آپ کے جسم میں بڑھ چکی ہیں، تو آپ کے جگر کے پاس خون کا دباؤ بہت کم ہوگا، کیونکہ جسم کے اندر رطوبات آپ کے بڑھ چکی ہوں گی۔ جب رطوبات بڑھ جاتی ہیں تو آپ کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے رہنا شروع ہو جاتے ہیں، پھر جب آپ مٹر کا استعمال کریں گے تو آپ کے ہاتھ پاؤں گرم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور کون کون لوگ ہیں جو اس کا استعمال نہیں کر سکتے؟ ہمارے بھائی، ہمارے دوست کون ایسے ہیں، کون سی ہماری بہنیں ایسی ہیں جو اس کا استعمال مٹر کا نہیں کر سکتی؟ کیونکہ یہ روٹین کی چیزیں ہیں استعمال ہونے والی۔ خدا را ان کے استعمال میں انتہائی احتیاط برتیے۔ آپ کو جو چیزیں بتا رہا ہوں یہ زندگی کے تجربات ہیں، یہ زندگی کا اثاثہ ہے۔ اگر اس کو آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ بہت ساری مصیبتوں سے بچ جائیں گے۔ یاد رکھیں کہ جس بندے کو ٹیومر کے مسائل کا سامنا ہے وہ مٹر کا استعمال بالکل نہیں کر سکتا، جس کو پائلز کے مسائل کا سامنا ہے وہ استعمال نہیں کر سکتا، جن ہماری بہنوں کو ٹیومر کے یوٹرس کے ٹیومر کا سامنا ہے وہ مٹر کا استعمال نہیں کر سکتی، کسی بھائی کو پیپٹیکل السر کا سامنا ہے وہ استعمال نہیں کر سکتا۔ اگر انسان کی زندگی میں بیڈ ہیبٹ موجود ہے اور وہ اپنی بیڈ ہیبٹ کو ریموو کرنا چاہتا ہے تو خدا را اس کو مٹر کا استعمال مکمل طور پہ ختم کر دینا چاہیے، بلکہ فوری طور پہ روک دینا چاہیے، کیونکہ اس کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے کوالٹی رکھی ہے وہ صرف دل کو طاقت دینے کے حوالے سے ہے اور رطوبات کو خشک کرنے کے حوالے سے ہے۔ جب آپ کے جسم میں رطوبات ختم ہوتی چلی جائیں گی تو آپ کا جسم ایک خشک لکڑی کی مانند رہ جائے گا اور اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ جو شوگر ٹائپ 1 کی وجہ سے یا بلڈ شوگر کی وجہ سے جو آپ کا یورن بار بار پاس ہو رہا ہوتا ہے وہ یورن نہیں ہوتا، وہ آپ کے جسم کا پانی نکل رہا ہوتا ہے، اور جب آپ مٹر کا استعمال کریں گے تو وہ پانی خشک ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو جس جگہ پہلے ہی گیس اور قبض اور ہوا میں سمیل اور سینے میں جلن اور اس قسم کے مسائل کا سامنا ہے، یا مطلب کہ اس کنڈیشن کی وجہ سے بعض نوجوانوں کو اطلام کے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو ان سب کنڈیشن کے اندر اس کا استعمال ممنوع ہوگا کہ آپ گیس، قبض، تیزابیت، پیپٹیکل السر ان سب جگہ پہ آپ اس کا استعمال کر سکیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے اس میں ایسی کوالٹیز رکھی ہیں کہ جو صرف اور صرف دل کو توانائی دینے کے حوالے سے کام کرتی ہیں، دل کو طاقت دینے کے حوالے سے کام کرتی ہیں، اور آپ کے خون کے اندر ریڈ سیلز کو بڑھانے کے حوالے سے کام کرتی ہیں۔ تو جب آپ کے جسم میں پہلے سے ہی خون گاڑھا ہو یا ریڈ سیلز زیادہ ہوں یا آپ کے خون کے اندر تیزابیت بڑھ گئی ہو، تو پھر آپ ایسی صورت میں اگر اس کا استعمال کریں گے تو یہ آپ کے ریڈ سیلز کو اور بڑھانے میں معاون ثابت ہوگا اور آپ کے خون کو گاڑھا کرنے میں معاون ثابت ہوگا۔ اس کا فائدہ تبھی آپ اٹھا سکتے ہیں کہ جب آپ جسم میں رطوبات محسوس کریں اور رطوبات کی زیادتی محسوس کریں اور رطوبات کی زیادتی کی وجہ سے آپ کو پرابلم کا سامنا ہو، پھر اس کا استعمال کریں، ورنہ اور کسی صورت میں بھی اس کا استعمال ممنوع ہوگا، کیونکہ یہ چیز آپ کے جسم کے اندر تیزابیت اور خشکی کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ آپ کے خون کو گاڑھا کرنے کا سبب بنے گی، اور اسی وجہ سے یہ گڈ فیٹ اور شوگر، بلڈ شوگر ٹائپ 1 کے اندر کام کرے گا، اور ہارٹ ڈیزیز وہ والی جو رطوبات کی زیادتی کی وجہ سے، دل کا دباؤ کم ہونے کی وجہ سے، دل کی شریانوں کے اندر گڈ کولیسٹرول جمنے کی وجہ سے پرابلم کا شکار ہوا ہے، وہاں پہ اس کا استعمال بلا جھجک اور آنکھیں بند کر کے کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت کا بنایا ہوا نظام بہت خوبصورت ہے، بس اس کو صحیح طرح دیکھنے کی ضرورت ہے اور اس پہ صحیح طرح عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں اور اپنے اس چینل کا بھی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔